जमात इस्लामी हिंद कर्नाटका की जानिब से पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यौम विलादत के मौके पर 26 अगस्त से 6 सितंबर तक रियासत भर में वसी पैमाने पर सीरत मुहिम चलाई जाएगी। इस रियासत की मुहिम का उन्वान इनकलाब की रोशनी पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा गया है। मुहिम के दौरान पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, तालीमात और इंसानियत के लिए आपके अजीम पैगामात को मुख्तलिफ तबक़ात तक पहुँचाने के मकसद से सेमिनार, मज़ाकिरे, अवामी इज्तिमात, मुकालमाती नशिस्तें, सीरत खिताबात, नुमाइश, समाजी खिदमात के प्रोग्राम और भाईचारे के पैगाम पर मुबनी सरगर्मियाँ मुनक़्क़द की जाएंगी। शिमोगा में मुनक़्क़दा प्रेस कॉन्फ्रेंस में जमात इस्लामी हिंद शिमोगा के ज़िलाई कन्वीनर इकरमुल्लाह शरीफ ने मुहिम की तफसील पेश करते हुए कहा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में हमागिर इनकलाब बर्पा किया, जिसकी बुनियाद सच्चाई, इंसाफ, रहम व शफ़क़त, इंसानी मसावत, इंसानी वक़ार और पूरी इंसानियत के इत्तेहाद पर क़ायम थी। शिमोगा में मुक़ामी सतह पर भी सीरत मुहिम के तहत मुतअद्दिद प्रोग्राम मुनक़्क़द किए गए हैं। इनमें सीरत के मौजू पर मुकालमाती नशिस्तें, सेमिनार और गेट टुगेदर प्रोग्राम शामिल हैं। मुख्तलिफ़ मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद के दरमियान बाहमी अफ़हाम व तफ़हीम और रवादारी को फ़रोग़ देने के लिए बैनुल मज़ाहिब मुकालमे भी मुनक़्क़द किए जाएंगे। नौजवान और तलबा को सीरत मुहिम से जोड़ने के लिए मज़मून नवीसी के प्रोग्राम मुनक़्क़द किए जा रहे हैं। इसके अलावा इंसानी खिदमत के जज्बे को फ़रोग़ देने के लिए ब्लड डोनेशन कैंप मुनक़्क़द किया गया है। मुहिम के दौरान अस्पतालों का दौरा करके मरीज़ों की इयादत की जाएगी, जबकि ओल्ड एज होम्स और ज़ईफ़ अफराद के मराकिज़ का दौरा करके बुज़ुर्गों से मुलाक़ात और इनके साथ वक्त गुजारने जैसे समाजी खिदमत के प्रोग्राम भी मुनक़्क़द किए गए हैं। इकरमुल्लाह शरीफ ने कहा कि सीरत मुहिम एक मजहबी प्रोग्राम नहीं, बल्कि ये पैगम्बर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आलमी और इंसानी पैगाम को आम करने की कोशिश है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में जमात इस्लामी हिंद के ज़िलाई कन्वीनर मौलाना सलीम उमरी, अमीर मकामी अब्दुल वहाब, प्रोफेसर राजप्पा, एडवोकेट सैयद लियाकत, बाबू अली खान, देशादरी, नेताजी इकबाल वगैरह मौजूद थे। ब्यूरो रिपोर्ट, इनकलाब न्यूज़, ಶಿವಮೊಗ್ಗ। ಪ್ರವಾದಿ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ರವರ ಜನ್ಮ ದಿನಾಚರಣೆಯ ಅಂಗವಾಗಿ ಜಮಾತೆ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಹಿಂದ್ ವತಿಯಿಂದ ದಿನಾಂಕ 26/8/2026ರಿಂದ 6/9/26ರವರೆಗೆ ರಾಜ್ಯಾದ್ಯಂತ ಪ್ರವಾದಿ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಕ್ರಾಂತಿಯ ಜ್ಯೋತಿ ಎಂಬ ಶೀರ್ಷಿಕೆ ಅಡಿಯಲ್ಲಿ ಒಂದು ಅಭಿಯಾನವನ್ನು ಹಮ್ಮಿಕೊಂಡಿದ್ದೇವೆ। ಈ ಒಂದು ಅಭಿಯಾನದಿಂದ ನಮ್ಮ ಸಮಸ್ತ ನಾಡಿನ ಜನರಿಗೆ ಪ್ರವಾದಿ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ರವರ ಸಂದೇಶವನ್ನು, ಅವರ ಜೀವನದ ಚರಿತ್ರೆಯನ್ನು ಜನರೊಂದಿಗೆ ಇಡುವ ಒಂದು ಉದ್ದೇಶವಾಗಿದೆ। ಈ ಅಭಿಯಾನದಿಂದ ನಮ್ಮ ನಾಡಿನಲ್ಲಿ ಪರಸ್ಪರ ಸಹೋದರರಾಗಿ ಬಾಳುವ, ಪರಸ್ಪರ ನೆಮ್ಮದಿಯಿಂದ ಬಾಳುವ, ಪರಸ್ಪರ ಸೌಹಾರ್ದತೆಯಿಂದ ಬಾಳುವ ಒಂದು ಸಂದೇಶವನ್ನು ನಾವು ನೀಡಲಿಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡುತ್ತೇವೆ। ಅಭಿಯಾನದಿಂದ ಉದ್ದೇಶ ಏನಪ್ಪ ಅಂದರೆ, ಈ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಅನೇಕ ಪ್ರವಾದಿಗಳು ಬಂದಿರುವರು। ಆ ಪ್ರವಾದಿಗಳು ಮಾನವರಿಗೆ ದೇವನ ಅಸ್ತಿತ್ವ ಮತ್ತು ಮಾನವನ ಘನತೆಯನ್ನು ತೋರಿಸಿಕೊಟ್ಟರು। ಅದೇ ರೀತಿ ಪ್ರವಾದಿ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಕೂಡ ಇಡೀ ಮಾನವ ಕುಲಕ್ಕೆ ಬಂದಂತಹ ಪ್ರವಾದಿ, ಇಡೀ ಮಾನವರಿಗೆ ಬೇಕಾದಂತಹ ಒಳಿತಿನ ಗುಣಗಳನ್ನು ತಾವು ಅಳವಡಿಸಿ ತೋರಿಸಿಕೊಟ್ಟರು। प्रेस कॉन्फ्रेंस पूरे कर्नाटक में एक सीरत मुहिम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी और उनके लाए हुए इनकलाब के सिलसिले में सारे मुल्क के इंसानों तक उनका पैगाम पहुंचाने के सिलसिले में ये मुहिम मनाई जा रही है। जमात इस्लामी हिंद कर्नाटका की तरफ से 26 तारीख़ से लेकर के, इसी माह की 26 तारीख़ से लेकर के आने वाले सितंबर के 6 तारीख़ तक ये मुहिम चलाई जा रही है। इंसानों के सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इनकलाबी पैगाम आना चाहिए। आज इंसान मुख्तलिफ़ पैरायों में और मुख्तलिफ़ रास्तों में भटक करके गुमराहियों के अंदर पड़ा हुआ है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की का ये जो पैगाम है, ये इनकलाबी जो पैगाम है, आपकी जो इनकलाबी सीरत है, अगर लोग इसके मुतालिक पढ़ें और उसे समझने की कोशिश करें और उस पर अगर अमल करें
تو انشاءاللہ ہمارا ملک ترقی کی طرف جائے گا. اور پھر انشاءاللہ ہم اس مہم کے ذریعے سے برادران وطن، ہمارے ملک اور ہمارے وطنی بھائیوں کے درمیان ہم اس پیغام کو پہنچانا چاہتے ہیں اور آپ کے اخلاق کو، آپ کے کردار کو مختلف پیرویوں کے اندر تمام لوگوں کے سامنے رکھنا بھی چاہتے ہیں. اس مہم کے دوران ہم فولڈرز، پھر کتابوں کے ذریعے سے برادران وطن سے ملاقات کر کے اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ انقلابی پیغام لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں. میرا نام محبوب علی خان، میں ریٹائرڈ ہائی اسکول ٹیچر، جماعت اسلامی ہند کا کارکن. آج پتریکا بھون میں ہم ایک پتریکا گوشٹی رکھے گئے تھے جس کا مقصد تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک انقلابی رہنما ہیں، ان کی زندگی اور ان کا پیغام کیا ہے عوام کے سامنے لانا چاہتے ہیں. وہ پتریکا گوشٹی کے تحت ہمیں عوام کے سامنے لانا وہ بہت کامیاب رہا. دیکھیے کہ کرناٹکا میں جماعت اسلامی ہند کی جانب سے اس مہینہ 26 تاریخ سے سپٹمبر 6 تاریخ تک ایک مہم چلائی جا رہی ہے. اس مہم کو کامیاب وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور ان کا پیغام لوگوں کے سامنے لانا چاہتے ہیں، عوام کے سامنے، برادران وطن کے سامنے ہم لانا چاہتے ہیں. اس ملک کی ترقی اور اس ملک میں امن قائم کرنے، بھائی چارگی کو قائم کرنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے نمونے سماج کے سامنے لانا چاہتے ہیں. اس کے لیے ہم کئی پروگرام رکھے ہیں. اس میں ایک پربندستبردہ، خون کا عطیہ، سماجی خدمت کے کام اور لوگوں کو مدد کرنا، غریبوں کو مدد کرنا، خدمت خلق، ایسے مختلف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے پروگرام سماج کے سامنے لانا چاہتے ہیں. ہم آپس میں ایک دوسرے کے محبت سے رہ کر برادران وطن کو ایک امن کا پیغام دے کر ہمیں ایک اچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ان کا پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. 26 اگست یہ بہت اچھا ایک پروگرام ہونے جا رہا ہے. اسلام ہند ان کے جانب سے ہر سال ہے نا ایک پروگرام اچھا ہوتے آ رہا ہے. آج ہے نا یہ 26 اگست میں بھی ہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے سو دن پورے شموگا سٹی میں ہے نا پورے قوم کے لوگ ہیں نا بہت خوشی سے، امن سے یہ ہے نا پروگرام ہے نا بہت سکسیسفل ہے نا ہونے جا رہا ہے. اس میں ہے نا ایک اچھا ایک سندیش پورے ہندوستان کو جانے والا ہے. مسلمانوں میں کیا محبت ہے اور ہے نا بھائی چارہ کیسا ہے، پورے قوم کے ساتھ، پورے دھرموں کے ساتھ، پورے امن کے ساتھ یہ ہے نا زندگی گزارنے کا ایک سندیش ہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھو ہے. وہ ذریعے سے ہے نا آج ہے نا جماعت اسلام ہند جو ہے یہ پروگرام ہے نا پورے شہر میں ہے نا یہ ایک خوشیاں کا ہے نا وقت لایا ہوا ہے. اسے ہے نا سب ساتھ دینا ہے.